सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आजाद कास्ट के कोने एपिसोड में हम आपको वेलकम कर रहे हैं और हमारे साथ मौजूद हैं खैबर पख्तूनख्वा से सीनियर सियासतदान अजमल आन वजीर साहब। और जैसा कि आप जानते हैं कि अजमल भाई के साथ हम वो टॉपिक्स डिस्कस करते हैं जो कि पाकिस्तानी मीडिया में लोग शाज़ो नादिर डिस्कस करते हैं। तो आज हमारे पास एक इंतहाई अहम खबर है कि कौमी असम्बली की कायमा कमेटी ने बताया है कि हमारे 22,000 ब्यूरोक्रेट जो कि रियासत पाकिस्तान से तनख्वाह ले रहे हैं वो डूल नेशनल है। तो उन्होंने बाहर के मुल्कों की शहरियत हासिल की है। तो अजमल भाई से पूछेंगे ऐसा क्यों है। इसके साथ साथ दोस्तों, पाकिस्तान में एलीट क्लास में जो शादियों का एक रिवाज चल रहा है आजकल, आप सोशल मीडिया खोलें जी, एक्ट्रेसेस नाच रही हैं, बड़े बड़े हॉल्स हैं, अरबों करोड़ों रुपए के पैसे लग रहे हैं। तो ये क्या चल रहा है? क्या पाकिस्तान वाकई एक गरीब मुल्क है? इसके ऊपर ही बात करेंगे। फिर एक इंतहाई अहम जियो स्ट्रेटेजिक टॉपिक, अफगान तालिबान की इंडिया के साथ बड़ी अहम मुलाकात हुई है दुबई में, उसके मुतालिक भी अजमल भाई से पूछेंगे। तो जी अजमल भाई, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। तो अजमल भाई, पहले तो हम आते हैं अफगान तालिबान वाले टॉपिक पे, क्योंकि ये सबसे ज्यादा अहम है कि वो हमें नजर आ रहा है कि दुबई में इंडिया के साथ वो मुलाकातें कर रही हैं। अब उनके साथ पता नहीं कोई नए दफातर और कौंसलेट खोलने की बातें कर रही हैं और इंडिया से बड़ी करीबियां बना रहे हैं। हालांकि मतलब इंडिया के साथ उनका बॉर्डर भी नहीं लगता, लेकिन वो इतने मतलब इंडिया को प्रेफर क्यों कर रहे हैं? क्या वजह है? देखिए, पहली बात तो ये है कि फरहान, हमें ये देखना होगा कि हमने माजी में हमें भी अपने गलतियों से सीखना चाहिए होगा। ये जो हमारी थ्रू आउट अफगान पॉलिसी रही है ना, माजी की मैं बात कर रहा हूँ, वो हमारी अजीब किस्म की रहती है। वो हम बहुत ज़्यादा अक्सर काफ़ी वक्त तो हमने जो है ना मुकम्मल उनका साथ दिया है। ये तो कोई ढकी छुपी बात नहीं है। आप 79 से लेकर, ज़्यादा दूर में नहीं, 79 से लेकर अब जब ये अमेरिका का जब ये हुआ, ये लोगों को हमने यहाँ पे वो करके ये जहादी तंजीमें और ये सारी चीज़ें किधर से, पेशावर में इनके ऑफिसर्स होते थे, इनके जितने भी ये जो वॉर लॉर्ड्स थे इनके ऑफिसर्स होते थे, और ये सारा कुछ हुआ है। फिर उसके बाद हमें जो उसकी रिपरकशन अदा करने पड़े वो भी आपके सामने। अब सूरत हाल ये है कि उन पुरानी जो हमारी जिस तरीके की पॉलिसियाँ थी, और हमारी पॉलिसियाँ यानी पॉलिसी ये होती है ना कि एक पॉलिसी आपकी मुकम्मल, और फिर एक दफ़ा जब आप बनाते हैं उसमें थोड़ा सा रद्द बदल करते हैं, लेकिन ये नहीं होता। हमारी पॉलिसियाँ फिर अबाउट टर्न की तरह होती है। मुख्तलिफ औकात में कभी हम सर पे किसी को बिठा देते हैं और फिर जो है ना हम उनके साथ। तो अब ज़ाहिर है ऐसे माहौल में फिर अब जो सूरत हाल बनी हुई है आपके सामने है। अफगानिस्तान के जो इस वक्त जो वज़ीर ख़ारजा है, तो उनकी मुलाकात हुई है दुबई में। इंडिया के जो सेक्रेटरी ख़ारजा है उनके साथ मुलाकात हुई है। तो मेरे ख्याल में कि इसको अगर आप उस नज़र से देखें कि इंडिया की तो हमेशा से ये कोशिश रही है कि अफ़गानिस्तान में, जिस तरह पहले आपने देखा कि उन्होंने वहाँ पे अफ़गानिस्तान में बाकायदा कौंसल खाने जो उन्होंने रॉ के जो वो माजी में बनाए हुए थे, ऑफिसेस बनाए हुए थे, ये हमारे बॉर्डर के इर्द गिर्द सारे जितने भी सूबे उनके लगते थे। प्रीवियस जो गवर्नमेंट था, ये तालिबान की हुकूमत से, अमारात से पहले जो हालात थे वो इस तरह के थे। और उस वक़्त तो हमारा ये ख्याल था कि फिर जब ये आ गए हैं तालिबान, जब अमारात वाले आ गए हैं, तो उसके बाद तो हमारे बड़े अच्छे ताल्लुक़ रहे उनके साथ। अगर आप देखें हकानीस के साथ बहुत अच्छा ताल्लुक़ रहा है। वो के वहाँ पे भी अब दो ग्रुप है। ये अजमल, ये आपको लगता है ये अवाम से प्रेशराइज हो जाते हैं? क्योंकि इंडिया ने 6-8 साल उनके दिमाग तो बहुत खराब किए ना, मीडिया कैंपेन्स करके और सारा। इसमें मैं आपको एक चीज़ बता दूं, इंडिया अगर अफगानिस्तान के वज़ीर ख़ारजा से मिलते हैं या वो अपने पेंगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं, तो वो उसके पीछे उनका, इंडिया का जो अपना एक मखसूस ज़हन है, उनका अफगानिस्तान में इंटरेस्ट नहीं है इतना। उनका जो मेन इंटरेस्ट है वो पाकिस्तान में है। पाकिस्तान में स्टेबिलिटी का ना होना, और जिस तरीके से उन्होंने माजी में किया है और कर रहे हैं, उनकी रॉ कर रहे, तो वैसे भी वो मतलब बेसिकली तो इस चीज के लिए कर रहे हैं। लेकिन मैं इस चीज में इतना समझता हूं कि अफगानिस्तान को भी हिंदुस्तान के साथ ताल्लुकात बनाने में उनको ये सोचना पड़ेगा कि हिंदुस्तान किस वजह से उनके साथ ताल्लुकात बना रहे।
اب دیکھیں پہلے آلریڈی ان کی جو زمین ہے یا افغانستان کی سرزمین سے یہاں پاکستان میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ کوئی ڈکی چپی بات تو نہیں ہے. اب اگر ہندوستان کے ساتھ ان کے تعلقات اس طرح تو وہ تو آلریڈی ہمارا عزیز دشمن بیٹھا ہوا ہے, وہ تو پھر کوشش کرے گا جس طرح پہلے اس نے کی ہے. تو اس لیے میرے خیال میں کہ پہلے افغانستان کو یہ سوچنا چاہیے کہ وہ ہندوستان کے اس یہ جو ڈرٹی گیم ہے اس میں وہ نہ آئے. ایک مجھے تھوڑا سا ایک چیز ایکسپلین کریں نا. افغانستان میں اب دیکھیں جس طرح پاکستان میں یا دنیا کے ہر ملک میں ہوتا ہے, ایک لبرل طبقہ ہوتا ہے, ایک کنزرویٹو طبقہ ہوتا ہے. تو یہ جو اشرف غنی, حامد کرزئی وغیرہ ہیں, یہ تو افغانستان کا ایک ہم سمجھتے ہیں کہ لبرل طبقہ کنسیڈر ہوتے ہیں, اور انہوں نے مطلب ادھر لبرلائزیشن کی تھوڑی پروگریسو پالیسیز اپنائی, اور یہ جو طالبان تھے یہ کنزرویٹو تھے. بطور مسلمان ملک ہم پاکستانیوں میں بھی جو ہے ہم سمجھتے ہیں کہ ہم اسلام کو پروموٹ کرنے والے ہیں, اسلام کا قلعہ ہے. تو ہم نے ان کنزرویٹو افغان طالبان کو بڑا سپورٹ بھی کیا. جب ان کو امریکہ ان کے پیچھے پڑا, ہم نے ان کو پناہ دی. ان کو پتہ بھی ہے پاکستان کے ان پر کتنے احسانات ہیں. تو یہ سب ہوتے ہوئے بھی اور نظریاتی اتحاد پاکستان کے ساتھ رکھنے کے باوجود یہ جا کے انڈیا کی گود میں کیسے بیٹھ جاتے ہیں؟ دیکھیں اصل مسئلہ یہ بن جاتا ہے کہ وہ ماضی کی جو آپ نے کرزئی یا اشرف غنی کے وقت کی بات کی ہے, تو اس وقت تو انڈیا کی بہت بڑی انفلوئنس تھی افغانستان میں. پھر بیچ میں جب یہ آئے امارات والے, پھر وہ انفلوئنس ان کا نہیں رہا افغانستان. ابھی چونکہ پاکستان اور افغانستان کے درمیان جو ایک ٹینشن پیدا ہوا ہے, اس میں ہندوستان کی یہ کوشش ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے یہ جو گیپ ہے اس کو ہم مزید بڑھا دیں. اب اس میں افغانستان کے اس وقت امارات کو بھی یہ سوچنا ہوگا کہ میں نے جس طرح پہلے کہا کہ ان کو بھی یہ سوچنا ہوگا کہ یہ جس مقصد کے لیے وہ تعلقات یا پینگے بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں اس کے پیچھے ان کا سوچ کیا ہے. جی تو اسی لیے میں یہ کہتا ہوں کہ اس وقت اتنی سوچ تو ان میں ہوگی نا. دیکھیں میں آپ کو بتا دوں وہ اس کی دیکھیں وہ تو پھر ظاہر ہے جب آپ کے تعلقات اور اس طرح کے ٹینشن کے ماحول ہو تو اس میں تو ظاہر ہے وہ پھر دشمن ممالک بھی کوشش کرتے ہیں اور اس میں پھر لیکن میں اس میں جو آخری بات آپ پہ اس میں کروں گا, اس میں یہ چیز کلیئر ہے کہ افغانستان کو پاکستان کے خلاف اپنی سرزمین استعمال نہیں کرنی چاہیے, کیونکہ اس کے ریپرکشن بہت بڑے ہیں اور اس کو افغانستان کو پہلے بھی اس کا نقصان ہو چکا ہے, ڈیفینیٹلی پاکستان کو بھی اس کا نقصان ہوگا. ہمارے تعلقات جب بھی خراب ہوں گے یہ یاد رکھے اس میں افغانستان کا بھی نقصان ہے, پاکستان کا بھی نقصان ہے. تو یہ دونوں ملکوں کو چاہیے. ابھی ہمارے جو نئے انوائے مقرر ہوئے ہیں, صادق خان جو ابھی گئے بھی تھے دوران وہ سٹرائک بھی ہوا تھا, یہ صادق خان گئے تھے وہاں پہ, انہوں نے کچھ اسی وزیر خارجہ سے بھی ان کی ملاقات ہوئی تھی, اور وہ سراج حقانی جو وزیر داخلہ ہے ان سے بھی ملاقات ہوئی تھی. ظاہر ان کے وہ بھائی جو ابھی جو ان کا انسیڈنٹ ہوا تھا اس کی فتح خانی بھی انہوں نے کی, لیکن وہاں پہ بات چیت ہوئی. لیکن وہ سٹرائک والا مسئلہ جو ہوا, اب ظاہر ہے وہ مکین والا مسئلہ جو ہوا تھا اس کے ریئیکشن میں وہ سارا کچھ ہوا. بہرحال ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے اور یہ دعا کرنی چاہیے کہ پاکستان اور افغانستان کے تعلقات نارمل ہو, اس میں ہمیں بھی فائدہ ہے ان کو بھی فائدہ ہے. اچھا اجمل بھائی, آج کل میڈیا کے اوپر ایک ڈسکشن بھی چل رہی ہے واخان کوریڈور کے اوپر کہ جی پاکستان کو وسطی ایشیائی ریاستوں تک ایکسیس چاہیے, اور یہ جو افغانستان کے ساتھ جو ہماری وہ پٹی ایک لگ رہی ہے واخان کی, اس پر پاکستان کو کسی نہ کسی طرح کا ہولڈ کرنا چاہیے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ افغان طالبان جس طرح یہ ہم نے کرتارپور راہداری کے ذریعے انڈیا کو فیسیلیٹیٹ کیا, ان کو پاکستان کو فیسیلیٹیٹ کریں گے کبھی آنے والی اسٹیج؟ دیکھیں میرا یہ خیال ہے کہ بات چیت ہونی چاہیے اور بات چیت کے ذریعے مسئلوں کو حل کرنا چاہیے. ہم دونوں ملکوں کے مفاد میں یہ افغان گورنمنٹ یعنی اس وقت جو امارات ہے افغانستان میں, کیونکہ آپ یہ مت بھولیں کہ اس پورے پروسیس میں پاکستان کا بڑا امپورٹنٹ عمل دخل رہا ہے. آپ جب یہ مذاکرات ہو رہے تھے, یہ جو قطر کا جو دعا میں جو آفس کھولا گیا تھا, یہ جو مذاکرات شروع ہوئے تھے, پھر ادھر پاکستان میں مری میں بھی مذاکرات ہوئے تھے, مختلف جگہوں پہ یہاں پہ بھی مذاکرات ہوئے. پاکستان کا بڑا امپورٹنٹ رول اس میں رہا ہے. تو ظاہر ہے جب اتنا امپورٹنٹ رول اور ہمیشہ مشکل وقت میں پاکستانی گورنمنٹ نے ہاتھ بڑھا کر ان کی ہیلپ کی ہے, ہر لحاظ سے کی ہے, تو میرے خیال میں کہ ان کو بھی یہ سوچنا چاہیے. اور اس وقت میں اگین آخری بات یہی کروں گا اس حوالے سے کہ ہم دونوں ملکوں کو بیٹھ کر اپنے مسائل کا حل اور ساتھ یہ جو ایک دوسرے کے جو علاقے یا
مختلف جگہوں سے استعمال ہو رہے ہیں پاکستان کے خلاف، یہ ان کو بند کرنے ہوں گے۔ اچھا اجول بھائی، اس ٹاپک کے اوپر تھا میرا بھی ایک آخری سوال ہے، کیونکہ یہ ٹاپک کافی آج کل اہم چل رہا ہے، لیکن اگر یہ افغان طالبان پاکستانی ریاست کے ساتھ کوآپریٹ کریں، کیونکہ آبویسلی پاکستانی ریاست نے ان کو فیسیلیٹیٹ بھی کیا، گورنمنٹ آنے میں بھی ان کی مدد کی، امریکہ کے نکلنے میں بھی ان کی سپورٹ کی، سارا کچھ کیا ہم نے، تو ان کو پاکستان کو فیسیلیٹیٹ کرنے پہ مسئلہ کیا ہے؟ کہ کیونکہ ابھی جو مسائل یہ کھڑے کر رہے ہیں وہ تو آبویسلی ان کے اینڈ سے ہی کھڑے ہو رہے ہیں نا، پاکستان کی ٹھیک ہے ماضی ہوگا، لیکن پچھلے 2-3 سالوں میں ہم نے دیکھا تو پاکستان نے کوئی ان کے ساتھ کوئی ایسا برا تو نہیں کیا جو یہ ہمارے ساتھ کر رہے ہیں۔ دیکھیے اس میں جو بیچ میں یہ 2021 میں وہ جو مذاکرات اور وہ ساری سلسلہ جو ایک شروع ہو چکا تھا، اس وقت بھی ہم جیسوں کا یہ خیال تھا کہ جب آپ مذاکرات کرتے ہیں یا کوئی چیز کرتے ہیں، وہاں پہ جب یہ ہو رہے تھے تو اس میں امارات کا امپورٹنٹ رول ہونا چاہیے۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت امارات کے ساتھ بات کر کے ان کی گارنٹی، کیونکہ وہ گارنٹی کے لیے تیار نہیں ہوتے تھے، وہ کہتے ہیں کہ ہم فیسیلیٹیٹ کریں گے مذاکرات کو، ایز اے بفر یوز کر رہے ہیں۔ تو دیکھیے تو یہ ساری چیزیں ہیں، لیکن اس کا الٹیمیٹلی دونوں ملکوں کو نقصان ہے، اور اس ٹینشن میں اور اس حالات میں افغانستان کا جو پاکستان کے ساتھ ایک رشتہ ہے اور ایک جو ہمارا پورا بارڈر ہے وہ ہندوستان کا تو ان کے ساتھ نہیں ہے، اور نہ ہندوستان کا صرف اور صرف میں نے آپ کو کہا کہ اس میں پھر اگر لارجر وہ سوچیں کہ جی انڈیا سے ہم چابہار جائیں گے، چابہار سے ایران سے ایک رستہ جائے گا، اس کی ایک اور وجہ بھی ہے، اس کی ایک اور وجہ یہ بھی ہے کہ چونکہ اس وقت امریکہ کا اور اسپیشل ٹرمپ کا جو آنے والا وقت ہے اس میں وہ ہندوستان کو اپنے قریب بلکہ کر چکے اور کریں گے، اور بھی وہ چائنا کے حوالے سے اور بھی بڑا سکینڈل آ رہا ہے کہ امریکہ افغان طالبان کو اب تک فنڈنگ پرووائڈ کر رہے ہیں۔ انہوں نے وہ جو ٹویٹ کیا اس کے بعد ان کے باقاعدہ اس کے اوپر ڈینائل بھی آ گیا، انہوں نے کہا کہ نہیں اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے، جو امارات کی جو حکومت ہے انہوں نے وہ نہیں کی۔ لیکن میں آپ کو پھر بات بتا رہا ہوں کہ یہ جو فیوچر کا ایک جو وہ ہو رہا ہے جو چائنا کے حوالے سے ہو رہا ہے، اس میں ہندوستان کا، امریکہ، ہندوستان اور ان کی کوشش ہے، ہندوستان کی یہ کوشش ہے کہ کس طریقے سے ہم افغانستان کے ساتھ جو یہ جو تعلقات بڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں اس میں پاکستان کو، اور وہاں پہ ظاہر ہے چائنا کے ساتھ بھی تو ان کا مسئلہ ہے، تو وہ ایک گریٹ گیم کے لیے وہ کوشش کر رہے ہیں، لیکن میرا نہیں خیال کہ وہ اس میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ وقت آنے کے ساتھ ساتھ میرا یہ خیال ہے کہ افغانستان کی جو اس وقت کی حکومت ہے وہ یہ ریئلائز کرے گی، اور میرے خیال میں کہ یہ مذاکرات ہوں گے۔ اچھا اجمل بھائی، ایک سینیریو میں اگر ہم جائیں کہ افغانستان کے طالبان پھر بھی نہیں سمجھتے ہیں، تو کیا پاکستان کو تاجکوں کی سپورٹ کرنی چاہیے یا نہیں کرنی چاہیے؟ دیکھیں میرے خیال میں کہ ابھی یہ قبل از وقت ہے، ابھی جو صورتحال ہے اس میں تو میں یہی کہوں گا کہ ہمارے تعلقات دونوں ملکوں کے ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کر ٹھیک کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، کیونکہ ایک بہت لمبا، اور خاص کر یہ جو موجودہ لوگ بیٹھے ہوئے ان کا تو پاکستان ہمارے مختلف حکومتوں مختلف ادواروں میں بہت ایک اچھا تعلق رہا ہے۔ جی تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ بات چیت کے ذریعے مسائل کو حل کرنا چاہیے، اس کو بڑھاوا نہیں دینا چاہیے، اور یہ سینس پریویل کرنا چاہیے افغانستان میں، اس سینس کو پریویل کرنا پڑے گا۔ تو چلیں اجمل بھائی دوسرے ٹاپک پر چلتے ہیں کہ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی، اور یہ مطلب بیوروکریٹس ہیں، ان کو ہم سیلریز دیتے ہیں، ان کو پینشنز دیتے ہیں، ان کو ریٹائرمنٹ کے فنڈ ملتا ہے، ان کو گھر ملتے ہیں، ان کو پلاٹس ملتے ہیں، ان کو گاڑیاں ملتی ہیں، ان کو ملازم ملتے ہیں، ان کو کوکس ملتے ہیں، سب کچھ دیتے ہیں، اور اس سب کے باوجود 22,000 بیوروکریٹ ہمارے ماشاءاللہ سے ڈول نیشنل ہیں۔ تو اس کے اوپر آپ کی کیا ہے؟ دیکھیں یہ جو ہے نا یہی تو مسائل ہے کہ اب 22,000 کا یہ جو فگر آپ بتا رہے ہیں، 22,000 کی جو قومی اسمبلی کے قائمہ کمیٹی میں پیش کی گئی ہے، تو میرا اپنا یہ خیال ہے کہ یہاں پہ پھر مجھے جو ہے نا مکمل طور پر ایمانداری سے آپ کو کہہ رہا ہوں کہ میں ڈس اپوائنٹ ہو جاتا ہوں، میں ڈس ہارٹ ہو جاتا ہوں، میں کہتا ہوں اس ملک میں کچھ نہیں ہوگا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر 22,000 لوگ، یعنی یہ بیوروکریٹ کا معنی یہ ہے ہمارے ویور کے لیے، اس میں بہت سارے ایسے لوگ ہوں گے کہ وہ بیوروکریٹ کو پتہ نہیں کہ وہ ذرا ہم ایکسپلین بھی کریں، یہ جو اعلیٰ افسران ہوتے ہیں، جو سرکاری ملازمین ہوتے ہیں، یہ گریڈ 22 تک
ये नीचे से लेकर ये 17, 18, 19, 20, 21, 22 तक ये वाला सिलसिला है। अच्छा, अब ये जो अफसरान हैं, एक तो ये है कि इनके ये पहली दफ़ा ये फिगर पेश नहीं हुआ, ये मुझे याद है आज से 5-6 साल पहले भी पेश हुआ था, ये पेश हुआ था। लेकिन ये चूंकि इतने ताकतवर तबका है, हम तो ये कहते हैं कि जी बड़ा एस्टेब्लिशमेंट बड़ा ताकतवर है, फलाना बड़ा ताकतवर है, फलाना बड़ा ताकतवर है। पाकिस्तान में ये एक रूटीन की बात है। इस तरफ हम बात ही नहीं करते कि आपकी ये जो ब्यूरोक्रेसी है ये इतनी ताकतवर है कि आपकी सोच नहीं है। ये आपकी एस्टेब्लिशमेंट के साथ भी अपना वो कर रही होती है। ये आपकी मुख्तलिफ हुकूमतों, मुख्तलिफ अदवारों में इनको कोई हाथ नहीं डाला जाता, और इनकी इतनी एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग एक दूसरे के साथ होती है कि अगर एक पकड़ा जाता है एक दौर में तो दूसरे दौर में, मेरे पास ऐसे बहुत सारी मिसालें हैं, दूसरे उसके साथ देते हैं और बिरादरी का बड़ा ख्याल करते हैं। और ये मिलकर एक सवाल ना इसमें मैं आपसे रखना चाहता हूँ, ये भी एक हाइपोथेटिकल सवाल है, लेकिन आमतौर पर जब मीडिया में खबरें आती हैं कि एक सियासतदान, ठीक है, और उसने जी 60 करोड़ रुपए की करप्शन कर ली, तो उसमें उस सियासतदान के पास आमतौर पर कितना पैसा जाता है, ब्यूरोक्रेसी में कितना जाता है, जरा ये तो अवाम को बताए थोड़ा सा। अगर 60 करोड़ रुपए करप्शन यानी कि एक पॉलिटिशियन ने की, हाँ, वो जो मीडिया में खबर चल रही है कि जी फलां सियासतदान ने 60 करोड़ की करप्शन कर ली, तो मेरे ख्याल में कि 120 करोड़ रुपए करप्शन हुई है। 120 करोड़ रुपए, बल्कि 120 करोड़ रुपए ब्यूरोक्रेट ने की होगी, 60 करोड़ उस सियासतदान को मिले होंगे, और उसकी वजह से वो जलील भी हो रहा होगा, और वो जो ब्यूरोक्रेट है उसको कोई पूछ भी नहीं रहा। और आपको मैं बता दूं, इनका ये मजे की बात है कि इनने ये इस्लामाबाद है ना जी, आप दूर ना जाए, इस्लामाबाद की मैं आपको बात बता, आप इस्लामाबाद में F6 इस साइड पे बनता है, उस साइड पे G6 बनता है ना जी, और इस तरह आप ये दोनों F6 से लेकर इस तरफ आप जाएं वो वहाँ पे वो जो है ना टॉप सिटी तक निकल जाए, या ये दूसरे जो हाउसिंग सोसाइटी है पिंडी से जो दूर है, और इस तरफ से इवन डिफेंस हाउसिंग सोसाइटी में आप जाएं, इवन बहरिया में आप जाएं, ये जो इस्लामाबाद के अपनी जीतने सेक्टर है, इसका कभी आप सर्वे कर ले। मैं आपको लिख कर दे रहा हूं कि इसमें जितने बड़े बड़े बंगले आपको मिलेंगे, इसमें सियासतदान आटे में नमक के बराबर होंगे, और ये जो ब्यूरोक्रेट होंगे इनके फ्रंटमैनों के और इन लोगों के खानदानों के बेटियों बेटों और बीवियों के नाम के ऊपर होंगे। ये एक हकीकत है, और इनसे कोई पूछने वाला इस मुल्क में है नहीं। अब 22,000 लोग अगर ड्यूअल नेशनल है तो ये तो सारा पैसा वो बाहर लेकर जा रहे हैं। आपको पता है ड्यूअल नेशनलिटी के लिए कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, दूसरे ममालिक, कम से कम 20 करोड़ रुपया, यूके में कम से कम 20 करोड़। भाई अब ये तो चंद लोगों को मतलब है कि फिर इनके बेटे होते हैं, इनके उनके खानदान होते हैं, दूसरे, ये अरबों रुपए के गेम होते हैं। ये 20 करोड़ रुपए की बात नहीं है। एक बंदे की नेशनलिटी की बात कर रहा हूं जो वीजा, तो मैं वही कह रहा हूँ, तो ये इसके पूरे खानदान के, और वो बाहर से। अब आप मुझे बताएं कि वो तो पाकिस्तान ऐसे आते हैं जैसे ये जॉब के लिए आते हैं, यानी ये सिर्फ नौकरी करते हैं, उसके बाद उनका मरना जीना और फैमिलीज और बच्चे और सारे वो वहां पे। अब यार अगर इस मुल्क में 22,000 तकरीबन ये जो फिगर आया, अगर ये लोग ड्यूअल नेशनल है और इतने बड़े बड़े ओहदों पे बैठे हुए हैं, मेरे ख्याल में कि फिर तो बहुत बड़ा सवालिया निशान है। मैं कहता हूं कि अगर इसके ऊपर एक्शन नहीं लिया जाता, और इसको बार बार, पहले भी ये फिगर आया, अभी ये फिर आया, और इसके ऊपर आंखें बंद कर दिए जाते हैं, तो ये मैं आपको बता दूं, इस तरह मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। ये जो फिर उड़ाने पाकिस्तान की जो बात है ना, ये फिर नहीं होगी। ये जो शहबाज शरीफ साहब कहते हैं उड़ाने पाकिस्तान के लिए सबसे पहले जो काम आपको करना पड़ेगा ना जी, उसमें सबसे पहले मैं कहता हूं कि जितने पॉलिटिशियन हैं जिनके बाहर पैसे पड़े हुए, जब उड़ाने पाकिस्तान की बात करते हैं तो गैरत करके वो पैसे पाकिस्तान लाएं। अगर थोड़ी सी भी वो क्या कहते हैं ना, वो रत्ती भर अगर किसी में गैरत हो ना, अगर पाकिस्तानी अपने आप को कहते हैं जिस पाकिस्तान ने उनको इतने बड़े बड़े ओहदे दिए और इतने बड़े बड़े, और उसके बावजूद भी उनके कारोबार बाहर हो, या उनके जो है ना बंगले बाहर हो, या उनके दूसरे मामला बाहर हो, तो ये पॉलिटिशियन से उड़ाने पाकिस्तान आपको शुरू करना पड़ेगा। आप लोगों को कहते हो कि जी बाहर से पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करो,
باہر سے لوگ انویسٹمنٹ کیسے کریں گے؟ آپ کو شرم نہیں آتی کہ آپ باہر کے لوگوں کو کہتے ہو اور خود اپنے پیسے اپنا حساب کتاب؟ وہ آپ لوگوں نے یہ جو دبئی کا UAE کا جو سکینڈل آیا تھا $12 ارب کا، آپ مجھے بتائیے یہ صرف اسپیسیفک 2-3 سال کے جو انویسٹمنٹ تھی اس کے فگر آئے ہوئے تھے. اس کا کسی نے پوچھا؟ کوئی کمیشن بنا؟ کوئی کسی نے یہ کہا کہ یار یہ پیسے کہاں پہ گئے؟ ہر پارٹی کے لوگ. میں وہی کہہ رہا ہوں، میں بہت سارے لوگوں کو جانتا ہوں جو ہمارے یار دوست ہیں، ہمارے ساتھ انہوں نے سیاست بلکہ ہمارے بات شروع کیا ہے. دبئی میں ان کے فلیٹ ہے، UK میں ان کے گھر ہے، ادھر ادھر ویلے ہے، فلانے ڈھیک. اور ہمیں اور آپ جیسے لوگوں کے پاس تو اسلام آباد میں گھر نہیں ہوتا. ٹھیک ہو گیا، آپ نے ملک میں بھی نہیں. تو بات یہ ہے کہ بھائی صاحب یہ جو 22,000 کا فگر ہے اور یہ جو پولیٹیکل لوگ ہیں جن کو جو بھی کوئی سیاستدان ہو اس کی اگر ڈیول نیشنلٹی ہو، ٹھیک ہے، اس کو ادھر کا وہ قانون بھی ہے، لیکن اس قانون کا پھر ہم نے دیکھا کہ کیا ہو. پر چلے میرے تو سگے ماموں تھے، ان کو سائڈ لائن ہونا پڑا، ان کو ریزائن کرنا پڑا تھا. دیکھیں وہ آپ کے ماموں تھے نا، میں نے اور کافی ماموں دیکھے ہوئے ہیں کہ وہ جو ہے نا واپس ایک جگہ سے چلے گئے، اگر قومی اسمبلی سے ڈسکوالیفائڈ ہوئے تو دوبارہ سینٹ میں آئے. وہ ایسے بھی لوگ ہیں، بالکل ہے. آپ بھی جانتے ہو، میں بھی جانتا ہوں. بیچارے شریف لوگ تھے، ہم بیچارے. تو میں وہی کہہ رہا ہوں کہ یہ سیاستدانوں پہ ہوتا ہے تو بیوروکریٹس پہ کیوں نہیں ہوتا؟ میں وہی حیران ہوں کہ بیوروکریٹس کی تو رسپانسبلٹی اور ذمہ داری زیادہ ہوتی ہے. اگر آپ کے 22,000 بیوروکریٹ کی جو نیشنلٹی ہے وہ ڈیول ہے، آپ کا ملک کیسے بھی ترقی کرے گا یار؟ اور وہ وفاداری کس کی کریں گے؟ میں وہی آپ کو بتا رہا ہوں کہ پھر تو یہ سوچنے کا مقام، بلکہ میں کہتا ہوں چلو پانی میں ڈوب کے مرنے کا مقام ہے ہمارے لیے. کہ ہم پھر کہتے ہیں کہ پاکستان ترقی نہیں کرے گا. کیسے ترقی کرے گا جس ملک میں 3-3.5 کروڑ بیکاری؟ ابھی ایک فگر آیا ہے 3-3.5 کروڑ بیکاری ہے. اس کے لیے تو الگ ایک وفاقی وزیر کی ضرورت ہے، ایک وزارت کی ضرورت ہے کہ بیکاریوں کے وزیر. اتنی بڑی پاپولیرٹی آپ کے یہاں پہ. صورتحال یہ بنی ہوئی ہے کہ یہ دیکھیں، یہ جو چیزیں ہوتی ہے نا، اس کی وجہ سے، یہ جو چیز ہے اس کی وجہ سے ہمارے ملک کا بیڑا غرق ہو رہا ہے. اور ہم جو ہے نا کہتے ہیں کہ ملک ترقی کیوں نہیں کر رہا. آپ کا ملک فرحان زرعی ملک ہے. آپ نے ابھی تک وہ جو ایوب خان کے دور میں ڈکٹیٹر تھا نا، ہم اس کے پیچھے باتیں بھی کرتے ہیں، یہ جو کچھ ڈیم بنے ہوئے یہ اس کی وجہ سے بنے ہوئے. آپ نے ایک ڈیم نہیں بنایا. انڈیا اور پاکستان جب سے علیحدہ ہوئے ہیں، آپ جا کر دیکھ لیں انڈیا نے کتنے ڈیم بنائے. بالکل ایسے ہزاروں کے حساب سے چھوٹے بڑے ڈیم انہوں نے بنا دیے. پچھلے دنوں ایک کشمیری بھائی سے ملا تو وہ کہہ رہے تھے کہ اگلے 1-2 سالوں میں یہ جو نیلم دریا ہے اس کا پانی آنا بند ہوگا. تو میں وہی آپ کو کہہ رہا ہوں. اور یہاں پہ ہم ڈیم پہ بھی سیاست کرتے ہیں. ڈیم نہیں، ڈیم کی جب بات آ جاتی ہے اس میں بھی سیاست بڑھ جاتا ہے. اور یہاں پہ جو ہے نا واٹر ٹیبل آپ کا نیچے جا رہا ہے، پینے کا صاف پانی کا مسئلہ ہے. پھر بھی ہم جو ہے نا پانی کو، اور وہ جو سیلاب کی وجہ سے جو تباہ ہو جاتی ہے وہ الگ ہے. سیلاب آتا ہے اور سیلاب کی وجہ سے کسان آپ کا برباد ہو جاتا ہے، غریب کا گھر اس میں چلا جاتا ہے، ہر چیز زندگی کا نظام درہم برہم ہو جاتا ہے. لیکن ہم صرف اور صرف ڈیم کے حوالے سے اگر کوئی بات ہو تو اس کے اوپر فوراً سیاست شروع ہو جاتی ہے. تو ایسے ماحول پھر اب زراعت کا مسئلہ، پھر اگر آپ کے ڈیم بنے تو یہ بجلی کے جو ریٹس ہم دے رہے، یعنی بندہ یہ سوچ رہا ہوتا ہے کہ یار، یعنی آخری جو 10 دن ہوتے ہیں مہینے کا، بندہ یہ سوچ رہا ہوتا ہے کہ یار بجلی کا ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ یار فلانی جگہ پہ لائٹ کو غلط تو نہیں جل رہا، فلانی وہ تو نہیں ہو رہا. یقین کریں مینٹلی طور پر اتنا ڈسٹرب کیا بجلی کے بل نے اتنا ڈسٹرب کیا. تو آپ مجھے بتائیں، آپ کا اور میرا اور یہ آپ کے کیمرہ مین کا یہ حال ہے، آپ مجھے بتائیں عام غریب آدمی کی کیا صورتحال ہو. بل تو اس نے دینا ہے. سو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں ہم نہیں کریں. پھر دنیا میں کہتا ہوں UAE کے پاس بھی ہوگا اپنا، اس کے پاس بھی ہوگا، سعودی عرب، دوسرے ایران کے پاس بھی تیل ہوگا، سب کچھ. اللہ تعالیٰ پاک نے آپ کو جو معدنیات دیے ہوئے وہ بے حساب معدنیات. آپ پورے ٹرائبل بیلٹس کو چیک کریں. میں جب اس کا انچارج وزیر تھا تو وہاں پہ میں نے اس کے لیے جب یہ قانون سازی کر رہا تھا، تو جب یہ مرج ہوا تو میں نے دیکھیں ہر علاقے کا، ہر ٹرائبل ڈسٹرکٹ کے ہر پہاڑ میں اور کوئی نئی چیز ہے اور بھرا ہوا ہے. اسی طرح آپ کے بلوچستان دیکھیں،
पंजाब के बहुत सारे इलाके हैं, आपके जो ये तर के इलाके, अब वहां पे वो खैबर पख्तूनख्वा का उस दिन मैं देख रहा था, खैबर पख्तूनख्वा में ये जो दरिया सीन जा रहा है, इसमें वो टेके होते हैं। पहले तो इसके अभी उन्होंने कॉन्ट्रैक्ट दे दिए, कोई 4 अरब रुपए का कॉन्ट्रैक्ट अनाउंस किया है, सोना निकल रहा। जी जी। अब वो चलो इस हुकूमत ने ये बल्कि एक इधर पंजाब में भी एक वाकया हुआ कि चाइनीज कंपनी आई है, उसने लोगों का है हमने जी दरिया से रेत निकाल दी है, रेत के बहाने वो पता नहीं कई बिलियन डॉलर का सोना उठा कर ले। ये सवाबी हमारा जो है सवाबी, नौशेरा, इवन कोहाट में भी जी जी। तो वहां पे ये मसला बना हुआ है कि अभी इस हुकूमत ने कम से कम उसको रेगुलाइज करने की कोशिश की, लेकिन वो जो पिछले हुकूमतों में, पिछले तो मुझे भी खुद पता नहीं था, हालांकि मैं हुकूमत का हिस्सा था, लेकिन उसमें लोगों ने अरबों खरबों रुपए बना लिए। पहले जो था ये जो 2018 ऑनवर्ड या 2013 ऑनवर्ड जो था, अभी तो उन्होंने ये कॉन्ट्रैक्ट दिया हुआ है, हालांकि उसमें भी मसला बना हुआ है, क्योंकि वो जो कॉन्ट्रैक्ट जिन लोगों ने लिया हुआ है 4-4.5 अरब रुपए का, उन्होंने मैंने सुना है कि उस दिन चीफ सेक्रेटरी को उन्होंने खत लिखा हुआ है कि हमें आपने दिया है, और यहाँ पे ये सारे जो है ना ये कब्जा ग्रुप जो है जो इस तरह के काम करता है वो सारे लगे हुए हैं, तो फिर हमें हमसे किस चीज के पैसे ले रहे हो। तो कहने का मकसद यह है कि आपके पास सब कुछ होने के बावजूद भी 22,000 आपके ब्यूरोक्रेट जो ये फैसले करते हैं वो आपके ड्यूअल नेशनल है। अब आप अंदाजा करें यार, ये फिगर तो जरा चेक कर ले, 22,000 गिनने में कितना मुश्किल काम है, क्योंकि अफसरान जब होते हैं तो वो 17 ग्रेड और 17 ग्रेड से अबव हो जाते हैं ना। जी जी। तो आप मुझे बताएं कि आखिर ये फिगर जो कौमी असेंबली की कायमा कमेटी में पेश किया गया, आखिर ये सच है? मैं ईमानदारी से आपको कह रहा हूं, अगर इनके खिलाफ एक्शन नहीं लिया जाता और इस चीज को अवाम के सामने नहीं लाया जाता, बल्कि मैं तो ये हैरान हूं ये मीडिया वालों के ऊपर, ये जो रोजाना टीवी टॉक शो करते हैं, ये जो बड़े बड़े एंकर बने हुए, ये बड़े बड़े दानश्वर बने हुए, तो अगर मुझे पता चला है तो मैं तो इस पे बात कर रहा हूं और करता रहूंगा, लेकिन क्या ये इन लोगों को ये पता नहीं है? ये तो पुराने फिगर से, तो क्यों इस पे बात नहीं करते? क्या वजूहत है? कंप्रोमाइज्ड है कैसी? यानी ये इतने ताकतवर लोग हैं कि जिनकी वजह से वो है। और फिर एक बात और है, आजकल मुझसे उस दिन किसी ने पूछा कि यार पाकिस्तान में इस वक्त कौन सा कारोबार अच्छा जा रहा है? मैंने कहा यार मुझे तो और किसी कारोबार का पता नहीं है कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा, हाँ लेकिन मुझे एक कारोबार का पता है कि झूठी खबरें, मनगढ़ंत किस्म की कहानियां, तोहमत एक दूसरे के ऊपर लगाने वाला, इससे बड़ा कारोबार इस वक्त पाकिस्तान में कोई और नहीं। ठीक हो गया जी जी। ये सबसे बड़ा कारोबार है, इसमें जो इन्वेस्ट कर सकता है, जो सबसे ज्यादा किसी महीने के 2.5-3 करोड़ पे मैं आपको बता रहा हूं, कोई किसी की तौहीन कर सकता है, मतलब है कि कोई किसी की बेइज्जती कर सकता है या करता है मैं कहता हूं कि ऐसे पैसों के कमाने वाले के ऊपर यार इनको रात को नींद आती होगी कि यार देखिए सियासत में नहीं, मैं आपको बताऊं ये जो एंटरटेनमेंट हमारा है वहां पर रोस्टिंग हो रही है, लोग एक दूसरे को भाई साहब आपको ये बता रहा हूं कि मैं चूंकि मैं पिछले 22-23 साल से ये मीडिया के साथ मेरा इंटरेक्शन रहा है ना, और ये सारी चीजें जो हम देख रहे हैं यार, सच वाली बात तो बिल्कुल बिकती नहीं। मैं और आप सारा दिन इधर बकवास करते रहे, उसको कोई नहीं सुनेगा। अभी मैं कोई 2-3 किसी के ऊपर इल्जामात लगाता हूँ, तोहमत लगाता हूँ, या किसी के साथ बदतमीजी कर लेता हूँ, या किसी को एक गलत नाम इस्तेमाल करता हूँ, फौरन उसके बाद मुझे देखेंगे। अब ये क्यों ये कारोबार हो रहा है? क्योंकि ये लोग जो कारोबार कर रहे हैं ना, इनको देखने वाले हैं ना। अगर वो देखने वाले में ये शूर आ जाए, ये अक्ल आ जाए कि खुदा का वास्ता इसकी वजह से आपके मुआशरे के ऊपर क्या असरात हो रहे हैं, आपकी नई नस्ल पे क्या असरात हो रही है, क्या ये क्या कोई तरीका है आपका? इस्लाम इसकी इजाजत देता है? इस्लाम में इसकी किसी के खिलाफ गलत खबर, झूठ के इस्लाम में क्या गुनाह है, तोहमत का क्या है, मन गढ़त किसी के ऊपर इल्जाम लगाने का, ये सारी चीजें आए रोज ये सबसे अच्छा जो है ना वो रेसिपी होता है
कि कौन कितना वो कहते हैं ना जी, पहले तो ये होता था ना कि वो हमारे पश्चिम में कहते हैं ना कि ये जो सच है ना, ये जिधर पहुंचता है ना तो उससे पहले झूठ नहीं पूरे के पूरे गांव तबाह किए होते हैं। अब क्या हो गया, ये तो झूठ का है। अब लोग इतनी जिम्मेदारी से झूठ बोलते हैं कि कसम से आप खुद हैरान हो जाते हैं, आप डबल माइंडेड हो जाते। और फिर आपके आखिरी बात, फिर आपके ये जो चैनल्स मैं देखता हूँ, यूट्यूब चैनल जो आए हुए उस पे वो क्या कहते हैं, थंब क्या होता है, सब्सक्राइब के बटन, थंब के निशान पर क्लिक, वो जो नहीं, वो जो ऊपर लिखा होता है उसको क्या कहते हैं, सब्सक्राइब करें। नहीं, एक चीज होती है बेल के आइकन पर, नहीं वो तो अलग चीज है ना, उसका तो आग बनता है। ये आप सारे क्रेप नहीं, वो जो ऊपर एक हेडलाइन बनाई होती है, थंबनेल, वो थंबनेल अगर आप देख ले, मैं आपको बताता हूँ 90% वो झूठ होता है। जब आप उसमें जाते हो सनसनी होती है। अब हर बंदे को तो ये पता नहीं है कि वाकई ऐसा हो गया, आगे कहीं छोटा सा सवालिया निशान या कोई ऐसी बात कह के ना उसने अपना काम चला रहा होता है। मेरा एक दोस्त है, बड़ा सीनियर पॉलिटिशियन है, मैं एक दिन उसके साथ बैठा हूँ, बड़ा इज्जतदार आदमी और आजकल साइड पे, वो भी हमारी तरह रिटायर है, वो साइड वाला वो कर रहा है, तो वो मेरे साथ बैठा हुआ था, तो हमको खबर यार, जब वो मुझसे सियासत पे बात कर रहा था, कभी एक यूट्यूबर का मुझे नाम बताता, फलाने ने ये कहा, दूसरे का बता फलाने ने ये कहा, मैंने उसे कहा भाई साहब ये सारे के सारे तो कह रहा है, ये देखो मोबाइल दिखाया सुबह से लेकर रात के 12 बजे। अब एक बुजुर्ग शख्सियत है जिसकी तकरीबन 70-75 साल उम्र है और कई दफा वाकई वजीर और सूबाई वजीर रह चुका है, वो जो है ना वो भी इस एडिक्शन में, यानी ये तो एडिक्टेड बंदा हो जाता, वो भी इसमें फंस चुका है कि सारी दिन सारी रात मुफ्त में उनकी खबरें और उनकी झूठ सुन रहा है। तो चले दोस्तों, इसके साथ ही आज के शो का इख्तिताम करते हैं और सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन पर क्लिक करें और आज़ाद सियासत के चैनल को शेयर करते जाएं, क्योंकि ये बातें और कोई नहीं कर रहा, हम कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया।